बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी मई 2025 की मंथली प्रेडिक्शन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शन का मुकम्मल अहवाल बयान करने से पहले हम आपसे ये रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें और वीडियोस को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। हम जाहिर सी बात है इन वीडियोस के ऊपर जो है मेरी और मेरी टीम ने बहुत मेहनत की होती है, तो जब आप इन वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते हैं, आपके कमेंट्स के ज़रिए हमें एक ऑक्सीजन मिलती है, आपकी मोहब्बत का एहसास हम तक पहुंचता है, तो फिर हमारा भी जो है वो हौसला बढ़ता है आगे मज़ीद बेहतर काम करने के लिए। दूसरा, ये जो अक्सर आप क्वेश्चन पूछते हैं कि ये जो प्रेडिक्शंस हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं, ये मून साइन के हवाले से, तो मैं बारहा ये जिक्र करता हूँ कि ये वीडियोज़ जो हैं जब हम इनको फाइनलाइज़ करते हैं प्रेडिक्शंस को, तो इसमें सन साइन का मुकम्मल अहवाल देखते हैं, मून साइन का भी मुकम्मल अहवाल देखते हैं। तो ये दोनों एस्पेक्ट से, यानी आप इसको सन साइन के हवाले से देखें या मून साइन के हवाले से देखें, दोनों हवालों से ये वीडियोज़ आपके लिए इक्वली बेनिफिशियल साबित होती है। निज़ाम बरूज के 9वें स्टार सजिटेरियस की बात कर लें तो इनकी असल ताकत इनकी असूल पसंदी और इनकी रूहानियत होती है, और इनका रूलर प्लैनेट जुपिटर इस वक्त बहुत ही अच्छे जो है वो नताइज और बहुत अच्छी खबरें ला रहा है। ये महीना इनके लिए बहुत अच्छे नताइज जो है वो लेके आ रहा है, खासकर सेकंड हाफ इंतहाई अहम है। सन की पोजीशन थोड़े बहुत मिले जुले लेकिन बेहतर जो है वो नताइज फराहम करेगी। मार्स और मरकरी की पोजीशन कम फ़ायदामंद है लेकिन फ़ायदामंद ज़रूर है। मरकरी जो है वो जुपिटर के साथ मिलकर जो कंजक्शन बना रहा है वो बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है, यानी मरकरी की अपनी जो पोजीशन है वो थोड़ा सा जो है वो किसी हद तक दबाव लाएगी, लेकिन मरकरी के साथ जैसे ही जुपिटर की एनर्जीज मिलेगी तो इंतहाई शानदार एनर्जी आपके गिर्द होगी। मार्स की पोजीशन भी आपको फ़ायदा देगी, लेकिन मार्स की पोजीशन जो है वो उसमें थोड़ा सा तनाव खिंचाव आ सकता है, लेकिन ओवरऑल फर्स्ट हाफ थोड़ा सा वीक है लेकिन सेकेंड हाफ इंतहाई ताकतवर है। इस वक्त सिर्फ दो चीज़ों का काम करना है, एक कारोबार में कुछ छोटा सा भी रिस्क नहीं लेना, और दूसरा चूंकि दौलत का घर बड़ा मजबूत हो रहा है दूसरे हफ्ते में, मतलब दूसरे हफ्ते के बाद बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपको हो रहा है, तो ऐसी सूरत में अखराजात को थोड़ा सा कंट्रोल करना है। मोहब्बत के हवाले से ये ज़्यादा साजगार चीज़ें नहीं है, लेकिन ओवरऑल ये भी गुड है। शादीशुदा ज़िंदगी में भी थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव है, लेकिन ओवरऑल चीज़ें बहरहाल बेहतर है। कैरियर की बात कर लें, मरकरी की पोजीशन जो है वो आपको बहुत सपोर्ट कर रही है। महीना जो है वो कारोबारी खतरात को मोल लेने का नहीं है, रिस्क नहीं लेना, जज्बाती होकर फैसले नहीं लेने, चीज़ों को जल्दी जल्दी रैप अप करने की कोशिश नहीं करनी। जो कारोबार, जो चीज़ें आपकी, जो प्लान्स पहले से चल रहे हैं उनको चलते रखें। पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चीज़ें असरअंदाज हो रही हैं, लेकिन ओवरऑल ये महीना पॉजिटिव है। मुलाजमत तब्दील करने के लिए ये महीना बेहतर है, मर्जी की ट्रांसफ़र हो सकती है, बोनसेस वगैरह मिल सकते हैं, बात कुछ ऐसी सिचुएशन हो जाएंगी दूसरे हफ्ते के बाद कि तनख्वाह में भी इजाफा हो सकता है। यानी सर्विसेज के लोगों के लिए ये महीना कारोबारी लोगों की निस्बत ज़्यादा बेहतर है। कारोबारी लोगों के लिए सेकंड हाफ जो है वो काफ़ी बेहतर होगा। कारोबार की साख, इज़्ज़त, वक़ार, ये सारी चीज़ें जो हैं वो बढ़ रही हैं। ज़हानत और सलाहियत भी आपकी बेहतर हो रही है। नए मंसूबे शुरू करने के लिए सेकंड हाफ की तरफ जो है ना वो रुजू करें, पहले 2 हफ्तों में आपके नए प्रोजेक्ट शुरू मत करें। फाइनेंशियल्स की बात कर लें तो वीनस जो है वो आपके मुनाफे के घर में रूल कर रहा है, तो इसका मतलब है कि बहुत पैसे आएंगे, बिजनेस में फ़ायदा होगा। हाँ, ये है कि ओवरऑल पोजीशन जो है वो काफ़ी साजगार होने के साथ साथ, क्योंकि आपकी हैसल बढ़ जाएगी, जज्बातियत बढ़ जाएगी, सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी। ऐसी सूरत में अगर आप लोगों के ऊपर जो है वो रिलाय करके अपने कारोबार या चीज़ों को बदलने की कोशिश करेंगे तो नुकसान होगा। अपने अंदर की आवाज़ सुने, अपने आप को अल्लाह के करीब रखें और फिर देखें अल्लाह क्या करता है। अल्लाह आपके ऊपर इस वक्त बड़ा राज़ी है, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की एनर्जी है, और पॉजिटिव एनर्जी रूहानियत के हवाले से तो बहुत शानदार है, और यही रूहानियत की एनर्जी आपके बिजनेस में आपको बहुत सपोर्ट करेगी। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि कारोबारी साख, इज़्ज़त, वक़ार में इजाफा हो सकता है, ज़हानत और सलाहियत जो है वो आपकी बढ़ जाएगी, लोग आपकी कदर करेंगे, लोग आपको फॉलो करेंगे। डट के रहें बस, ठीक है। हाँ, माजी में किए गए कुछ मंसूबे जो आपके नहीं चल रहे थे वो भी फ़ायदा देना शुरू कर देंगे, यानी ओवरऑल इस महीने में आप अच्छा पैसा कमा लेंगे। अखराजात, मैंने पहले अर्ज़ किया कि अखराजात को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होगा, और सेकेंड हाफ में मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम आपको नज़र आ रहे हैं, यानी मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम, एक से ज़्यादा जगह से आपको पैसे मिल रहे हैं। मुलाजमीत के लिए मैंने पहले भी अर्ज़ किया, इंक्रीमेंट, तरक्कियाँ, बोनस बहुत ज़्यादा है। बस एक बात जो मैं बार बार कर रहा हूँ, ये महीना अपनी सेविंग कीजिए और सेविंग को महफूज कीजिए, आने वाले महीने आपके लिए आसान हो जाएंगे।
لو میرجز، پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو ہاں، محبت کے معاملات میں اختلافات بڑھ سکتے ہیں. اختلافات کی واحد وجہ آپ کی نیگیٹیوٹی ہوگی. لسٹ کی جو ہے وہ بہت بڑی پیک بن گئی ہے، نیگیٹو ریلیشنز کی طرف انکلینیشن بڑھ گئی ہے، نیگیٹو ریلیشنز کی جو ہے وہ آپشنز بڑھ گئی ہیں. ایسی صورت میں جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے نیگیٹو اقدام بڑے بڑے نقصان کر سکتے ہیں. اس لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے. محبت کے تعلقات میں جو ہے وہ اپنے آپ کو ڈاؤن مت کیجیے. سستی جو ہے یا اپنے رشتوں میں اپنی جو ہے وہ اپنے ہونے کا احساس وہ کم مت ہونے دیجیے. اور دوسرا، اپنے اسپاؤس کے ساتھ، اپنے ریلیشنز کے ساتھ لائل رہیے، وہ بہت زیادہ ضروری ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے کام اور بزنس کی وجہ سے یا اپنی نوکری کی وجہ سے پراپرلی اپنی محبت کو ٹائم نہ دے پائیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اپنی محبت کو نگلیکٹ کر لیں. اپنے ہونے کا احساس ضرور دلاتے رہیں. شادی شدہ لوگوں کو، خاص طور پہ وہ لوگ جن کی شادیوں کو 7 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر گیا، ان کو احتیاط کی ضرورت ہے. ازدواجی زندگی میں ایک دوسرے کو وقت دینے کی ضرورت ہے. شادی شدہ لوگوں کو بات چیت کے ذریعے اپنے مسائل حل کرنے کی ضرورت ہے، وہ ضرور کریں. فیملی فرینڈز کی بات کر لیں تو خاندان کے افراد میں تھوڑا سا توازن بگڑ سکتا ہے. بحث مباحثہ، کوئی تنازع سر اٹھا سکتا ہے. اس وقت اہم ترین ضرورت ہے وقت کی کہ بات کرتے وقت اپنے الفاظ کا بہت بہترین چناؤ کریں. سخت رویہ بڑے معاملات کو جو ہے وہ ٹریگر کر سکتا ہے. آپ کا درست رویہ، غلط لفظ کسی بڑے تنازع کو جو ہے وہ جنم دے سکتے ہیں، اور وہ تنازع لڑائی جھگڑے گالم گلوچ تک بھی جا سکتا ہے، قانونی معاملات کی طرف بھی جا سکتا ہے. ود ان دا فیملی مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں. جوپیٹر کی پوزیشن بہرحال اس وقت آپ کو سپورٹ فراہم کر رہی ہے، لیکن باقی سٹارز میں تھوڑے سے ایشوز ہیں. سبلنگز، خاص طور پہ سگے بہن بھائیوں کے بارے میں بات کرتے ہوئے بہت احتیاط کیجیے. ان کی ضروریات کا خیال رکھیے. انشاءاللہ چیزیں بہتر ہوں گی. بہن بھائیوں کی طرف سے یہ نہیں ہے کہ آپ کو کوئی ریٹیلیشن ملے گی، لیکن کوئی سپورٹ حاصل کرنے کے لیے آپ کو ایکسٹرا ایفرٹس کرنے کی ضرورت پیش آئے گی. ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ میں تھوڑے سے اتار چڑھاؤ ہیں. معمولی چوٹ یا کوئی حادثہ وغیرہ کے چانسز ہیں. سڑک کا اینگل اور آگ کا اینگل جو ہے وہ نقصان پہنچا سکتا ہے. اس مہینے میں کوئی بڑی بیماری، کو موذی بیماری، کو سنگین بیماری کسی صورت اس کے چانس نہیں ہے. ہاں، وہ لوگ جن کو کارڈیو ویسکولر ڈیزیز، دل یا سینے کے امراض پہلے سے چل رہے ہیں، ان کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. ڈائٹ شائٹ ٹھیک کریں، ایکسرسائز کریں. نئی بیماری کوئی نہیں ہوتی، لیکن اپنی ہیلتھ اینڈ ہائیجین کا بہت زیادہ دھیان کیجیے. لکی نمبر آف دا منتھ کی بات کریں تو لکی نمبر آف دا منتھ اس مہینے میں 7 ہے. لکی جیم آف دا منتھ گولڈن ٹوپیز، سنہری پکھراج اس مہینے میں بہت زیادہ سپورٹیو ہے. صدقے کی بات کر لیں تو صدقہ اس مہینے میں کالے رنگ کے کپڑے کا یا پھر گوشت کا صدقہ بہت زیادہ سپورٹیو ہے. لکی ڈے کا ذکر کر لیں تو لکی ڈے اس مہینے میں منگل کا دن ان کے لیے بہت زیادہ اچھا رہنے کے چانسز ہیں. لکی کلر کا ذکر کر لیں تو لکی کلر اس مہینے میں جو ہے وہ آف وائٹ سے ریلیٹڈ یا بالکل لائٹ شیڈ جو ہے وہ بہت زیادہ سپورٹیو رہیں گے. سورت آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں سورہ ملک کی تلاوت آپ کے لیے بہت خوبصورت نتائج لے کے آئے گی. بہت اچھی روحانی، آپ سمجھ لیں کہ روحانی اگنیشن کی طرف آپ کو لے کے جائے گی، آپ کی وجدانیت کو بڑھائے گی. اور سب سے زیادہ ضروری چیز سرکار ختم مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین کی بارگاہ میں درود پاک، سرکار ختم مرتبت اور ان کی آل پاک کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ جتنی محبت، عقیدت، پیار، خلوص کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں، آپ کی ہر چیز ٹھیک ہو جائے گی. کیونکہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم صرف درود پڑھو تو تمہارے لیے بہت کافی ہے. ناظرین، یہ جو پریڈکشنز ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں. موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر یہ پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں یا بالکل بھی اثر انداز نہیں ہوتی. تو پھر ان کو ہم انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں تو اسی نمبر پہ ہم سے رابطہ کر رہے ہیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے. جو لوگ اس چینل کے اوپر نئے تشریف لائے ہیں، چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو لازمی پوش کر دیں اور ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر بھی کرتے رہیں. ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں. اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں. اللہ حافظ.